अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। तो प्यारे बच्चों, हर हफ्ते की तरह इस हफ्ते भी मैं आपके लिए बहुत प्यारी कहानी लेकर आई हूँ। तो प्यारे बच्चों, आज की कहानी का नाम है जलपरी और मासूम लड़की। प्यारे बच्चों, जल्दी से हमारी अच्छी अच्छी कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक लड़की जिसका नाम मीना था, वो बहुत खूबसूरत थी, मगर उसके माँ बाप का इंतकाल हो गया था। वो अपनी खाला के साथ एक गांव में रहती थी। उसकी खाला की भी एक लड़की थी जिसका नाम हसीना था, मगर वो नाम की ही हसीना थी, ना उसकी कोई सीरत थी और ना ही कोई सूरत। वो मीना की खूबसूरती से बहुत जलती थी। उसकी खाला भी उस पर बहुत जुल्म करती थी। खाला की लड़की उसकी उम्र में बड़ी थी। जो भी उसका रिश्ता आता वो मीना को पसंद करके चला जाता था। वो मीना से भी बहुत बदतमीज़ी से पेश आती थी। मीना बेचारी घर का सारा काम करती और हसीना पूरा दिन आराम करती थी। एक दिन उसकी खाला ने उसको कुएं पर पानी भरने भेजा। उस दिन मीना को बहुत तेज़ बुखार हो रहा था, लेकिन मजबूर फिर भी वो बेचारी कुएं पे पानी भरने चली गई। वो कुएं पे पानी भरने लगी तो उसे चक्कर आने लगे। वो कुएं के करीब एक दरख्त पे टेक लगाकर बैठ गई और रोने लगी। इतने में उसको एक आवाज़ आई। इतने में कुएं में से एक जलपरी निकली और उसने बुढ़िया की शक्ल इख्तियार की और मीना से कहा, बेटा ज़रा मुझे पानी तो पिला दो। मीना ने जब सर उठा के देखा तो एक बुढ़िया खड़ी थी। उसने कहा, अच्छा अम्मा, मैं पानी पिलाती हूँ। वो अपने आंसुओं को छुपाकर बुढ़िया को पानी पिलाने लगी। बुढ़िया ने पानी पिया और उसको दुआ दी और कहा, बेटी तुम परेशान मत हो, अल्लाह ताला तुम्हारी ज़रूर दिन फेर देगा और तुम्हारी मुश्किल आसान हो जाएगी। जाओ, आज मैं तुम्हें दुआ देती हूँ कि तुम जब भी बात करोगी तो तुम्हारे मुंह से कीमती मोती झड़ेंगे। बुढ़िया मीना को दुआ देकर गायब हो गई। मीना जब घर पहुंची तो उसकी खाला ने उससे पूछा, क्या हुआ, इतनी देर क्यों हो गई, इतनी देर लगा कर आई हो, घर का सारा काम पड़ा है। मीना ने कहा, खाला जान, दरअसल एक बुढ़िया मुझे मिल गई थी। वो बहुत प्यासी थी, मैं उसको पानी पिलाने लगी, इसीलिए देर हो गई। जैसे ही मीना ने मुंह खोला तो उसके मुंह से मोती झड़ने लगे। खाला ने जब मुंह से मोती झड़ते हुए देखे तो मीना से पूछा, ये तुम्हारे मुंह से मोती कैसे झड़ रहे हैं, ये कैसे हुआ। मीना ने बुढ़िया की सारी बात उसको सुना दी और कहा कि उसने मुझे दुआ दी थी, मैंने उसको पानी पिलाया था, इसीलिए उसने मुझे दुआ दी थी कि तुम जब भी बोलोगी तो तुम्हारे मुंह से मोती झड़ेंगे। उसकी खाला बहुत लालची थी। लड़की ने जवाब दिया, वो ज़रूर कोई परी थी, मगर बेटी अब तो 2-4 दिन पानी भरने ना जाइयो। जब उसकी बेटी मेले में से आई तो उसे खूब पट्टियाँ पड़ाई और बड़ी मुश्किल से दूसरे दिन उसको कुएं पर पानी भरने भेज दिया। ततैया मिर्च अव्वल तो गई बड़े नखरों से, फिर कुएं पर डोल को झांकती झटकती पटकती रही और दरख्त के नीचे जा बैठी। जैसे ही बैठी, जलपरी कुएं में से निकली और बुढ़िया का रूप इख्तियार किया और उससे कहा, बेटी ज़रा सा पानी तो पिला दो, कब से प्यासी मर रही हूँ। उसकी खाला की लड़की वैसी ही जली भुनी बैठी हुई थी। बुढ़िया की शक्ल देखी तो और नफरत हो गई और कहने लगी, चल जा, मैं तुझे पानी वानी नहीं पिलाती, मेरी पानी पिलाती है जूती तेरे। चल यहाँ से दफा हो जा, चली जा अपनी शक्ल लेके, जा कुएं में डूब मर। बुढ़िया ने कहा, तुझे इतना घमंड और गुरूर किस बात का है, अभी रुक जा, तुझे मज़ा चखाती हूँ। बुढ़िया ने उसकी खाला की लड़की को खूब खरी खरी बातें सुनाई और उसको खूब बद्दुआएं दी। जा, मैंने कह दिया, आज से जब तू बात करेगी तेरे मुंह से मकड़ियाँ गिरेंगी। लड़की को इस बात पर बहुत गुस्सा आया, जूती उठा के मारने को खड़ी हो गई, लेकिन परी कब ठहरने वाली थी, वो बद्दुआ देते ही गायब हो गई। लड़की देर तक दांत पीसती रही। परी का भी उसे इंतज़ार था। दोपहर होने को आई थी, परी वरी कोई नहीं दिखाई दी तो ये दिल ही दिल में बड़बड़ाती हुई अपने घर आ गई। माँ अपनी चहीती बेटी के इंतज़ार में खड़ी थी। जैसे ही अपनी बेटी को देखा बोली, कहो बेटी, परी मिली, उसने तुझे क्या दिया। लड़की जली भुनी तो पहले ही से आ रही थी, तड़क कर जवाब दिया, चूल्हे में जाए तुम्हारी परी।
اس کی ماں نے پوچھا کیا ہوا، کیوں اتنی ناراض ہو، آج کیا پری نہیں آئی؟ میسمی پری وہاں تو ایک پگلی سی بڑھیا نہ جانے کہاں سے آن پڑی تھی، لڑکی نے جواب دیا۔ لڑکی جب بات کرتی تو اس کے منہ سے مکڑیاں گرنے لگتی، پھر دیکھتے ہی دیکھتے سارے صحن میں مکڑیاں جمع ہو گئیں۔ پھر کیا تھا، بیچاری مینا کی تو شامت آ گئی۔ دونوں ماں بیٹیوں نے خوب مل کے اس کی دھلائی کر دی۔ اس کی خالہ کی بیٹی نے اپنی ماں کو بتایا کہ جب میں نے اس کو پانی پلانے سے انکار کیا تو بڑھیا نے مجھے بد دعا دی تھی اور کہا تھا کہ تو جب بھی بولے گی تیرے منہ سے مکڑیاں گریں گی، یہ سب کچھ اسی کی وجہ سے ہوا ہے، آج میں اس کو نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے دل بھر کے اس کو باتیں سنائی اور جب اس پہ بس نہ چلا تو اسے مارنا شروع ہو گئی۔ دونوں ماں بیٹیوں نے اس پر خوب ظلم کیا اور آخر تھک ہار کر اس کو ہاتھ پکڑ کر گھر سے نکال دیا۔ لڑکی کہاں جاتی، وہیں پر کنویں کے پاس جا کے درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ اور بیچاری لڑکی درخت کے پاس بیٹھ کر رونے لگی۔ ابھی وہ رو ہی رہی تھی کہ دوبارہ جل پری کنویں میں سے نکلی اور مینا کو دیکھا اور مینا سے بولی کہ بیٹی تم کیوں رو رہی ہو، اب تم نہیں رو۔ نے اپنی ساری کہانی اس کو سنا دی اور کہا کہ تمہاری بدولت میں گھر سے نکلی ہوں، آج تمہاری بدولت میں بے گھر ہو کر بیٹھ گئی ہوں۔ پری قہقہ لگا کر ہنسنے لگی اور کہنے لگی اچھی لڑکیاں بھی کوئی روتی ہیں، اللہ تمہارے دن ضرور پھیر دے گا۔ آج سے میں دعا دیتی ہوں تو پھولوں کی سیج پر بادشاہ کے محل میں سوئے گی۔ اللہ کو نہ بگاڑتے دیر لگتی ہے نہ بناتے۔ اتفاق سے ادھر پری نظروں سے اوجھل ہوئی۔ ایک شہزادہ شکار کھیلتا پانی کی تلاش میں کنویں کے پاس آیا۔ ڈول اٹھاتے اٹھاتے لڑکی پر نظر پڑی۔ لڑکی حقیقت میں چاند کا ٹکڑا تھی۔ کیسا پانی، کیسی پیاس، ڈول وول سب بھول گیا۔ ایک بار پھر جل پری کنویں میں سے نکلی۔ اس بار اس نے اس کی ماں کی شکل اختیار کی ہوئی تھی اور اس کی ماں بن کر شہزادے کے ساتھ اپنی بیٹی کا رشتہ طے کر دیا۔ زیادہ سمجھ کر یہ لڑکی اس کی ماں ہے۔ اس نے پری سے لڑکی کی درخواست کی۔ جل پری نے اس کی ماں بن کر شہزادے کے ساتھ اس کا رشتہ طے کر دیا۔ شہزادہ ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ وہ لڑکی کو اپنے محل میں لے گیا۔ بہو کو دیکھ کر ساس اور سسر بہت خوش ہوئے اور بڑی دھوم دھام سے شادی ہوئی۔ لاوارث لڑکی کو اللہ نے اس کے صبر کا پھل عطا فرما دیا۔ بے شک جو لوگ ظلم برداشت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر ضرور ان کو صبر کا پھل عطا فرماتا ہے۔ ہمیں اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی بے سہارا اور یتیم کے ساتھ برا سلوک نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ میرا رب کریم ہے۔ جو دنیا میں بے سہارا لوگوں پر ظلم کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دنیا میں ہی اس کا بدلہ عطا فرما دیتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ کہانی پسند آئے تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، جب تک کہ اللہ حافظ۔